दोस्तों, क्या आप लोगों ने कभी सांपों वाली मस्जिद के बारे में सुना है? नहीं ना? तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको सांपों वाली मस्जिद से ही रूबरू कराते हैं, जिसके पीछे एक बड़ी ही अजीबोगरीब और डरावनी कहानी छिपी हुई है। मगर उससे पहले नजर डाल लेते हैं हमारे आज के सवाल पर, और सवाल ये है कि आखिर दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद इनमें से कौन से देश में मौजूद है? ऑप्शन है इंडोनेशिया, इंडिया, अल्जीरिया और सऊदी अरबिया। खुश आमदीद व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह बरकातहू। मैं सरताज अहमद अय्यूबी। मैं हूँ फरजाना अय्यूबी। आज हम जिस वीडियो का रिएक्शन करने वाले हैं उसका टाइटल ये है कि सांपों वाली मस्जिद की कहानी क्या है। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा, और आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वक्त को बिल्कुल ज़ाया नहीं करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या आप लोगों ने कभी सांपों वाली मस्जिद के बारे में सुना है? नहीं ना? तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको सांपों वाली मस्जिद से ही रूबरू कराते हैं, जिसके पीछे एक बड़ी ही अजीबोगरीब और डरावनी कहानी छिपी हुई है। मगर उससे पहले नजर डाल लेते हैं हमारे आज के सवाल पर, और सवाल ये है कि आखिर दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद इनमें से कौन से देश में मौजूद है? ऑप्शन है इंडोनेशिया, इंडिया, अल्जीरिया और सऊदी अरबिया। एक कहानी है एक ऐसे आइलैंड यानी कि टापू की कि जहां पर नारियल हद से ज्यादा हुआ करते थे, मगर इन नारियल से कहीं ज्यादा कीमती थी इनकी जटाएं, जिनका इस्तेमाल ऐसी रस्सियां बनाने के लिए हुआ करता था जो इतनी ज्यादा मजबूत हुआ करती थी कि समुद्र के नमकीन पानी में भी कभी नहीं गलती थी, जिसकी वजह से इन रस्सियों की डिमांड जहाज चलाने वाले या फिर उस दौर में जहाज का सफर करने वाले लोगों में काफी बढ़ गई। ये छोटा सा टापू जिस बड़े देश का हिस्सा हुआ करता था और जिसके अंडर में आया करता था, उस पर एक बार विदेशी लोगों ने हमला किया, और ये हमला किया था उन्होंने समुद्री रास्ते से। मगर जैसे ही हमला करने वाले उन बाहरी लोगों की नजर इस टापू पर भी पड़ी, जहां पर उन्होंने इन रस्सियों का भंडार देखा कि जिनकी इतनी ज्यादा डिमांड थी, तो उन्होंने फौरन इस टापू पर भी कब्जा कर लिया। टापू पर रहने वाले सीधे साधे लोग काफी परेशान हो गए, क्योंकि उन पर अब न सिर्फ जुल्म सितम हो रहा था बल्कि उनके बहुत सारे लोगों को मार भी दिया गया था। मगर तभी अचानक से खड़ा हुआ एक योद्धा, एक ऐसा हीरो कि जिसने न सिर्फ इन सारी बाहरी ताकतों से बदला लिया बल्कि ऐसा करते हुए अपनी जान भी दे दी। और अपने इसी हीरो की याद में ही इस इलाके के तमाम लोगों ने मिलकर बनाई एक मस्जिद, जिसको नाम दिया गया सांपों वाली मस्जिद। तो अब सवाल ये है कि आखिर कहाँ पर है ये मस्जिद? इसका नाम सांपों वाली मस्जिद ही क्यों रखा गया और इसका सांपों से क्या कनेक्शन है? अहम और मशहूर था अमन दीवी। अमन दीवी के लोग अपने यहाँ पाई जाने वाली उसी मजबूत रस्सी का बिजनेस किया करते थे, जिसके बारे में मैंने आपको शुरू में बताया। जैसे ही पुर्तगालियों को लगा कि इनके पास तो इन सारी रस्सियों वगैरह का खजाना है जिसकी उनको हद से ज्यादा जरूरत थी, उन्होंने फौरन अमन दीवी समेत पूरे ही लक्षद्वीप पर कब्जा कर लिया। लोकल सीधे साधे लोगों को परेशान करना शुरू किया, और तो और वहाँ के लोगों पर टैक्स भी बढ़ा दिया। पुर्तगालियों ने सबसे पहले तो अमन दीवी पर अपना एक किला भी बनाया, जिसमें अपने कुछ सैनिक तैनात किए, और उसके बाद फिर धीरे धीरे पूरे ही लक्षद्वीप से बहुत सारे रिसोर्सेस लूटना शुरू कर दिए। ये जो कदन वंजरक थे ये हद से ज्यादा शातिर और होशियार थे। इन्होंने अमन दीवी के इलाके में जाने से पहले अपने राजा के सामने एक शर्त रखी। शर्त ये थी कि वो तब ही जाएंगे जब राजा उनको बहुत सारा मालो दौलत दे। राजा ने भी कदन वंजरक की ये शर्त मान ली, और जैसे ही उनको ये पैसा वगैरह मिला, उन्होंने सबसे पहले इससे खाने पीने की चीजें, शराब और कपड़े वगैरह खरीदे, और फौरन ही केरला से अमन दीवी की तरफ निकलने का फैसला किया। ये सारा सामान जो उन्होंने अपने जहाज में लोड कर लिया था, ये दरअसल उन्होंने पुर्तगालियों को गिफ्ट करने के लिए लिया था। आइलैंड पर पहुंचते ही कदन वंजरक ने फौरन अपने लोगों को हुक्म दिया कि जितना भी सामान है उसको जहाज से नीचे उतारना शुरू करो। सामान उतरना ही शुरू हुआ था कि पुर्तगाली सैनिकों की उस पर नजर पड़ी, और वो फौरन दौड़ते हुए आए। उन्होंने कहा कि आखिर बिना परमिशन के इस तरह से यहाँ पर रुकने वाला ये जहाज किसका है? कदन वंजरक सामने निकल कर आए और उन्होंने कहा कि मैं एक व्यापारी हूँ, समुद्र में आने वाले तूफान की वजह से मेरा ये जहाज भटक गया और मैं धोखे से इस आइलैंड तक पहुँच गया हूँ। उन्होंने गार्ड से मदद भी मांगी और कहा कि हमारे जहाज पर पीने का पानी खत्म हो गया है, अगर तुम लोग पानी दे दोगे तो हम लोग तुम्हारे शुक्रगुजार होंगे और वापस चले जाएंगे। वो पुर्तगाली गार्ड्स उस पूरे शिप को वापस भेजने ही वाले थे कि अचानक से उनकी नजर उस कीमती सामान पर पड़ी जो अभी उतर रहा था।
ان کے دماغ میں لالچ آ گیا کیونکہ اس میں سے زیادہ تر کھانے پینے کی چیزیں ایسی تھیں جو اس آئی لینڈ پر ملا ہی نہیں کرتی تھیں۔ وہ فوراً اس دودھ کو لے کر اپنے اسٹیشن ماسٹر کے پاس پہنچے۔ اسٹیشن ماسٹر کے سامنے بھی بالکل وہی معاملہ دہرایا گیا اور قدند ونزرک نے کہا کہ صاحب ہم کو صرف پانی لینے دیجئے، اس کے بعد ہم لوگ اپنے راستے نکل جائیں گے۔ اسٹیشن ماسٹر نے قدند ونزرک کی بات تو مان لی مگر کہا صرف ایک شرط پر ایسا کیا جائے گا، اگر تم جہاز پر موجود اپنا سارا سامان ہم پرتگالیوں کو بیچ دو گے۔ قدند ونزرک کی جن کو تو انتظار ہی اسی بات کا تھا، انہوں نے اب ایکٹنگ کرنا شروع کر دی، یعنی بہانے بنائے کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے ہیں، مگر آخر میں سارا سامان بیچنے کے لیے تیار بھی ہو گئے۔ قدند ونزرک نے صرف پرتگالیوں کو اپنا سامان ہی نہیں بیچا بلکہ اب تو انہوں نے پرتگالیوں سے یہ بھی وعدہ کیا کہ وہ آج رات میں ہی ان کو ایک بڑی ہی عالیشان پارٹی بھی دیں گے۔ اب ظاہر ہے وہ بہت ساری شراب تو اپنے ساتھ لے کر آئے ہی تھے۔ رات کی پارٹی میں جام کا دور شروع ہو گیا۔ رات بھر انہوں نے پرتگالیوں کو بھر بھر کر شراب پلائی۔ لمبے وقت سے الگ تھلگ پڑے اس آئی لینڈ پر زندگی گزارنے والے پرتگالی سینکوں کے لیے تو یہ ایک سہاونا سپنا تھا۔ انہوں نے تو اس آئی لینڈ پر اس طرح کی پارٹی کی کبھی امید بھی نہیں کی تھی۔ نشے میں سارے پرتگالی جھوم رہے تھے مگر جب صبح ہوئی تو ان کو احساس ہوا کہ جس کو وہ ایک بڑا ہی سہاونا خواب سمجھ رہے تھے وہ تو دراصل ایک ڈراونا سپنا تھا، کیونکہ آلریڈی آدھے سے زیادہ پرتگالی مارے جا چکے تھے اور بچے ہوئے لوگوں کی بھی حالت کافی خستہ تھی۔ وجہ یہ تھی کہ جو شراب ان لوگوں نے رات بھر بھر کر پی تھی، اس شراب میں پہلے ہی قدند ونزرک نے سانپ کا زہر ملا دیا تھا۔ ان کا تو شروع سے ہی یہی منصوبہ تھا کیونکہ وہ ایسا کر کے وہاں کے لوکل لوگوں کی مدد کرنا چاہتے تھے اور ان کا یہ منصوبہ اب کامیاب بھی ہو چکا تھا۔ اسی لیے جب وہ واپس کنور کے علاقے میں گئے تو ان کو راجا نے بڑے بڑے انعاموں سے نوازا۔ کنور کے راجا نے قدند ونزرک کی یہ مہارت اور ہوشیاری دیکھ کر یہ اچھا ظاہر کی کہ کیوں نہ قدند ونزرک ہمیشہ کے لیے اسی دیپ پر ہی رہیں اور وہاں پر ان کے ایجنٹ کا رول ادا کرتے رہیں۔ قدند ونزرک بھی اپنے راجا کی اچھا کے انوسار اب ہمیشہ کے لیے لکشدیپ میں ہی شفٹ ہو گئے۔ ظاہر ہے قدند ونزرک کے یہ سارے کارنامے کی خبر پورے لکشدیپ میں پھیل چکی تھی اور امن دیپ کے علاقے کی نظر میں تو یہ ایک بڑے ہیرو بن چکے تھے۔ مگر دوسری طرف جب پرتگالیوں کو اس بات کی خبر ملی کہ لکشدیپ کے علاقے میں ان کے سینکوں کے ساتھ ایسا ہو چکا ہے، وہ لوگ تو غصے سے آگ ببولا ہو گئے۔ انہوں نے فوراً تیاری کی اور کچھ وقت کے بعد ہی لگ بھگ 600 کے قریب پرتگالی سینکوں نے لکشدیپ کے اس علاقے پر ڈھابہ بولا۔ جہاں ایک طرف پرتگالیوں کے پاس بندوقیں تھیں تو وہیں دوسری طرف امن دیوی کے لوگوں کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ لوگ اس بار بھی نہتے ہی تھے مگر پھر بھی ان لوگوں نے لاٹھی ڈنڈوں وغیرہ سے ہی مقابلہ کرنا شروع کیا لیکن آخر میں کچھ کر نہ سکے۔ اس لڑائی میں بہت سارے لوگوں کی موت ہوئی تھی جس میں سے ایک مشہور نام قاضی ابو بکر کا بھی تھا۔ حملے کی یہ پوری گھٹنا اتہاسکاروں کے مطابق لگ بھگ سن 1539 کے قریب کی تھی اور اس پوری گھٹنا کا ذکر لکشدیپ کے اتہاس پر لکھی گئی مشہور کتاب تحفۃ المجاہدین کے اندر بھی ہے۔ اس کے علاوہ کچھ برٹش رائٹرز نے بھی اس گھٹنا کا ذکر اپنی کتابوں میں کیا ہے۔ فی الحال کہانی یہی کہتی ہے کہ آئی لینڈ کے عام لوگوں نے پرتگالیوں کا مقابلہ بڑی بہادری کے ساتھ کیا تو لیکن ہتھیاروں کے معاملے میں وہ نہتے تھے اس لیے کر نہ سکے۔ بہت سارے لوگوں کی موت ہوئی تھی لیکن جو بچے تھے انہوں نے بعد میں پرتگالیوں سے لڑتے ہوئے مرنے والے قدند ونزرک سمیت سبھی لوگوں کی یاد میں پمبو پرمبو نام کی ایک جگہ پر مسجد بنائی تھی۔ پمبو پرمبو کا مطلب ہے سانپوں سے بھرے ہوئے کھیت، کیونکہ لوکل ٹریڈیشن کے مطابق یہی وہ خاص جگہ تھی کہ جہاں پر قدند ونزرک نے آئی لینڈ کے لوگوں کے ساتھ مل کر سانپوں کا زہر نکالا تھا جس کو بعد میں شراب میں ملایا گیا تھا اور اسی شراب کی وجہ سے بعد میں پرتگالیوں کی موت ہوئی تھی اور یہی وجہ تھی کہ اس جگہ پر بننے والی مسجد کو بھی نام دیا گیا تھا پمبو پلی کہ جس کا مطلب ہے سانپوں والی مسجد۔ آج کے اس ویڈیو میں لکشدیپ کی پوری کہانی بتائی گئی ہے کہ لکشدیپ جو ہے جہاں کی پاپولیشن لگ بھگ 95 سے 96% مسلم آبادی ہے، یہاں پر پرتگالیوں نے قبضہ کر لیا تھا۔ اس قبضے کو ہٹانے کے لیے وہاں کی دکھ درد وہاں کے راجا نے ایک شخص کو بھیجا۔ وہ شخص بہت ہوشیار اور چالاک تھا، اس نے جہاز تیار کیا اور بہت سا کھانے پینے کا سامان اور شراب وغیرہ اپنے ساتھ رکھی۔ جا کر کے جو پہنچا جا کر کے بندرگاہ پر جو ہے تو پرتگالیوں نے اس کو گھیر لیا اور ان کی نظر اس کے سامان پر پڑی جو ہے تو اس نے بڑی ہی چالاکی کے انداز میں بتایا کہ میں جو ہے بھٹک گیا ہوں،
इसलिए मैं यहाँ आ गया हूँ जो है, और मुझे पानी चाहिए, आप थोड़ा सा पानी दे देंगे जो, और मैं यहाँ से चला जाऊँगा। उन लोगों ने अपने स्टेशन मास्टर के पास ले जाकर उस शख्स को पेश किया और कहा ये शख्स जो है इसके बाद बहुत सा खाने पीने का सामान है, आप इससे कहिए ये सामान फ़रोख्त कर दे। और वो शख्स यही चाहता था कि हमारा यहाँ से सौदा हो जाए। उस शख्स ने कहा तो ठीक, आप बहुत यानी इसरार करते हैं तो हम आपको सामान बेच देंगे। फिर उस शख्स ने सामान बेच दिया, और सामान बेचने के बाद में उसने कहा आज हम सबकी दावत करेंगे, और दावत में सबको शराब पिलाई, और उस शराब में उसने पहले से सांपों का जहर मिला रखा था। तो आधे से ज़्यादा पुर्तगालियों की मौत हो गई, और जो बचे वो उस तरीके से रहे, बिल्कुल मुर्दा की तरह से रहे। फिर इसके बाद में उन सब पुर्तगालियों ने 600 सैनिकों ने दोबारा लक्षद्वीप पर हमला किया, उसमें तमाम लोगों की जानें गईं। आखिरकार फिर पुर्तगालियों को छोड़कर लक्षद्वीप जाना पड़ा। आज की ये कहानी लक्षद्वीप की थी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।